अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अदील अनवर जहांगीर एडवोकेट। एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है कि अल्लाह ताला ने फिर मुझे मौका दिया कि आपसे दोबारा बात कर सकूं। जैसा कि मैं पिछली अपनी वीडियोस में आपके साथ बात कर चुका था कि खुला क्या है। फिर उसके बाद जो दूसरी वीडियो मैंने आपको बताई उसमें मैंने फिर बताया कि किन किन सूरतों में खुला होती है। खुला की मैंने पूरी तारीफ़ बयान की, मुकदमे का हवाला दिया और फिर मैंने आपको कहा कि मैं आने वाले दिनों में आपको मूड ऑफ़ तलाक जो हैं वो बयान करूँगा। डिसोल्यूशन ऑफ़ मैरिज यानी कि तनसीख़ निकाह के मज़ीद कौन से वो हैं जिनके ऊपर मुकदमे होते हैं और वो ग्राउंड्स हैं जो कि अवेलेबल हैं, वो मैंने आपको बयान करना था। और मुबारात का तो नाज़रीन मुख्तसर सा मैं फिर आपको बयान करता चलता हूँ। मुबारात भी जो है वो खुला के ज़ुमरे में आती है, लेकिन खुला क्योंकि बज़रिया अदालत है, लेकिन मुबारात एक ऐसा बेसिकली कंसेंट आप कह सकते हैं कंसेंट डाइवोर्स है बाय द बोथ द पार्टीज़, यानी कि दोनों की जानिब से खावंद और मियाँ की तरफ से। इसमें ये होता है कि मियाँ बीवी ख़ुद राज़ीनामे कर लेते हैं या उनके बड़े जो है उनके साथ बैठ के एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ उसमें तलाक करवा देते हैं। इसको मुबारात कहते हैं। इसमें होता यह है कि खावंद बीवी एक ही मजलिस में बैठते हैं, एक ही मजलिस में कागज़ात के ऊपर एक कागज़ एक माहदे के ऊपर जो है दस्तखत होते हैं, जिसमें कुछ अगर हक में छोड़ना हो देना हो वो, लेकिन खुश असलूबी के साथ जो है उसमें दस्तखत हो जाते हैं। खाविंद जो है बीवी को 3 तलाक दे देता है रिटन फॉर्म में और उसको आज़ाद कर देता है, और वो किसी भी सूरत में मुकम्मल तौर पे आज़ाद होती है। और मुबारात में दी जाने वाली जो तलाक है वो मुस्तकिल तौर पे बाइन है, यानी कि उसके ऊपर 3 तलाक़ें पूरी हो जाती हैं और वो उसमें मज़ीद खुला वाला इम्पैक्ट नहीं रहता। ये तो मैं आपको मुबारात का बताया कि मुबारात में अदालत जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आपके ख़ानदान के बड़े भी बैठ के आपके साथ मिल बैठ के उस चीज़ का फ़ैसला कर सकते हैं और ये आसानी से हो सकता है, और इसमें कोई मसले मसाइल नहीं होते। बाज़ का दो फैमिलीज़ में अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप होती, मियाँ बीवी में अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप होती, और वो वही वाली बात कि अल्लाह की बयान कर दी हुई हदूदात को वो फॉलो नहीं कर पाते, तो आसानी के साथ एक दूसरे से अपना रिश्ता अज़दवाजियत जो है वो ख़त्म कर लेते हैं। अब आ जाए नाज़रीन, मैंने जो आपको बयान करना था कि जो दीगर मूड ऑफ़ तलाक हैं, यानी कि दीगर मूड ऑफ़ तलाक से मुराद मेरी डिसोल्यूशन ऑफ़ मैरिज, फ़िस्क़ निकाह की मज़ीद कौन कौन से ग्राउंड है कि अदालत आकर औरत जो है वो आ सकती है अदालत में और अपने तनसीख़ निकाह का मुकदमा दायर कर सकती है। तो इसमें जो है हमारा जो है डिसोल्यूशन ऑफ़ मैरिज एक्ट 1939 की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा है, और इसमें जो आपका सेक्शन 2 है वो इसमें इन्वॉल्व है। उसमें फिर आगे मज़ीद सारे ग्राउंड्स दिए हुए हैं, तकरीबन कोई 9 के 10 वो ग्राउंड्स बनते हैं जिसमें वो औरत जो है तनसीख़ निकाह के लिए आ सकती है। पहला उसमें ग्राउंड ये बयान किया गया है कि ख़ाविंद 4 साल के लिए 4 साल से गायब हो, उसका अता पता ना चल रहा हो, और आप इस शशोपंज में हो कि जी ख़ाविंद ज़िंदा है नहीं ज़िंदा, तो उस सूरत में आप अदालत आ सकते हैं। फिर इसके बाद ये हो कि 2 साल से आपको बग़ैर किसी वजह के नान व नफ़क़ा आपका ख़र्चा ना दिया गया हो और बिल्कुल आपसे ताल्लुक़ की ख़ाविंद ने रखी हो, वो ग्राउंड है जिसके ऊपर आप तनसीख़ निकाह के लिए आ सकते हैं। फिर मुस्लिम जो इसके अलावा जो है मुस्लिम लॉज़ जो हैं 1961 के तहत उसकी कोई खिलाफ वर्जी हुई हो, वो हुई हो, तो उसमें तनसीख़ निकाह के लिए आप अदालत आ सकते हैं। इसके अलावा ख़ाविंद हो वो जेल चला गया हो और उसको ऐसी सज़ा हुई हो जिसमें 7 से 10 साल उसको कैद हुई हो, और वो 7 से जो 10 साल कैद हो उसमें ये यकीन हो, यानी कि वो मुकम्मल सज़ा हो चुका है, यानी कि उसमें जो सज़ा है वो एपेलेट कोर्ट, यानी कि अगर वो कंटेस्ट भी हुआ है और सुप्रीम कोर्ट तक चला गया और उसकी 7 साल की मुकम्मल 7 साल की या 10 साल की सज़ा बरकरार रखी गई है या उसे उम्र कैद हो गई है, तो उस सूरत में बीवी अदालत आके तनसीख़ निकाह का दावा कर सकती है। इसके अलावा ख़ाविंद जो है बग़ैर किसी वजह के 3 साल से बिल्कुल लाताल्लुक़ी रखते हुए जो है वो बिल्कुल नानो नफ़क़ा ना देता हो, बिल्कुल ख़र्चा किसी लिहाज से भी वो ना हो। बाज़ का
ہماری بہنیں ہوتی ہیں اپنے ماں باپ کے گھر میں رہ رہی ہوتی ہیں، خاوند ان کے باہر کے ملک میں ہوتے ہیں، نہ کوئی خرچہ نہ کچھ، ایون یہاں پہ اگر ایک ہی شہر میں ہوں تو ایک دوسرے سے لا تعلقی رکھی ہوتی ہے، اس صورت میں تنسیخ نکاح کے لیے جو ہے عورت جو ہے وہ آ سکتی ہے اس کے لیے۔ اس کے علاوہ ایک اور گراؤنڈ بھی ہے جس میں خامند امپوٹنٹ ہو جائے، یعنی کہ خامند بوقت نکاح یا بوقت شادی عورت کو پتہ چلتا ہے کہ جی یہ مرد مکمل مرد نہیں ہے، یا اس میں مردانہ صلاحیت نہیں ہے کہ وہ اپنی جو حق زوجیت ہے اس کو ادا کر سکے۔ ایک اس لحاظ سے پھر اس کے علاوہ خامند پاگل ہو جائے یا اس کو ایسی موذی مرض لگ جائے جس کی وجہ سے اس کے قریب جانا محال ہو، اور وہ 2 سال سے اس بیماری میں ہو اور ٹریٹمنٹ کے باوجود بھی وہ اس صورت میں آپ اپنا رشتہ ازدواج قائم نہ رکھ سکتے، تو اس صورت میں بھی آپ تنسیخ نکاح کے لیے عدالت آ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ وہ بچی جو 16 سال سے کم ہو اور اس کی شادی کر دی گئی ہو اور ابھی اس کا ملاپ نہ ہوا ہو، تو اس سے پہلے ملاپ سے پہلے وہ عدالت تنسیخ نکاح کے لیے آ سکتی ہے۔ یعنی کہ اگر ملاپ نہیں ہوا، ملاپ ہو گیا تو پھر تو وہ تنسیخ نکاح کا گراؤنڈ نہیں بنے گا، پھر اگر دوسرے کوئی گراؤنڈ ہو تو اس کے اوپر آ سکتے ہیں، لیکن اگر 16 سال سے کم عمر ہے اور اس کے اوپر اس کی شادی کر دی گئی اس کی رضامندی کے بغیر یا اس کے اور ملاپ سے پہلے ہو سکے تو وہ تنسیخ نکاح کے لیے آ سکتی ہے۔ پھر ایک گراؤنڈ یہ ہے کہ بیوی کے اوپر خدا نخواستہ خاوند زنا کا الزام رکھ دے، جسے ہم عام زبان میں لیان کہتے ہیں، تو وہ صورتحال آ جائے تو اس کے اوپر، اور ایسا الزام جس کو عورت مانے بھی نہ اور اس کی تردید بھی آ جائے، تو اس صورت میں عورت جو ہے وہ تنسیخ نکاح کے لیے عدالت کے پاس آ سکتی ہے۔ پھر ایک سب سے بڑا ایشو جو کہ خاص کر پاکستان میں انوالو ہے، جی تشدد، کروئلٹی کے اوپر تنسیخ نکاح بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اب کروئلٹی مینٹلی بھی ہو سکتی ہے، باڈیلی بھی ہو سکتی ہے، جس طرح میں نے آپ کو پچھلی اس میں بتایا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ جی آپ کو بہت زیادہ مارتا ہے، اتنا مارتا ہے کہ آپ کو شدید زخمی کر دیتا ہے، نیل ڈال دیتا ہے مرد آپ کے جسم کے اوپر، یا خامند نشے کی حالت میں یا آئس پینے کی صورت کی حالت میں یا اس کے علاوہ بھی کسی بھی صورت میں آپ کو اتنا زد و کوب کرتا ہے کہ آپ کو لہو لہان کر دیتا ہے، اور آپ اس کی عدالت میں جا کے تھانے میں بھی رپورٹ کی ہو یا آپ کے پاس میڈیکل ثبوت ہو، آپ ہسپتال تک گئی ہوں کہ آپ کے خامند نے ظلم و زیادتی کی ہے، تو اس کے اوپر آپ تنسیخ نکاح کا دعویٰ کر سکتی ہیں۔ اچھا، اس میں تنسیخ نکاح ضروری نہیں کہ صرف مار پیٹ پہ، ایٹیچیوڈ بھی، ایون ایٹیچیوڈ ایسا اس کا ہو، زج کرنے والا ہو، مستقل زج کرنے والا ہو، اس کے اوپر بھی جو ہے وہ بھی تشدد کے زمرے میں آتا ہے، اور آپ اس کے اوپر تنسیخ نکاح کے لیے آپ آ سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ ایسا گراؤنڈ کہ خدا نخواستہ اللہ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، خامن جو ہے وہ بیوی سے غلط کام کروانا چاہتا ہو یا اسے غلط مجلس میں لے کے جاتا ہو اپنے فائدے کے لیے، اس کے اوپر آپ تنسیخ نکاح کے لیے آ سکتی ہیں، یا اس کی جائیداد، ذاتی جائیداد کو بیچ دے اور غلط جگہ یا کہیں بھی اس کو بیچ دے، اس کی اجازت کے بغیر اس کو بیچ دے، اس کے اوپر آپ تنسیخ نکاح کے لیے آ سکتے ہو۔ اس کے علاوہ اگر خاوند جو ہے بیوی کو دینی اس کے دین کے اوپر چلنے نہ دیتا ہو، اس کے مذہب کو، اس کے مسلک کو فالو نہ کرنے دیتا ہو، تو اس کے اوپر بھی آ سکتے ہیں۔ اس میں ہمارے بہت سے ایسے حضرات بعض اوقات ہو جاتا ہے ان کے ساتھ کہ کوئی سنی اور شیعہ حضرات ہوتے ہیں، شیعہ سنی حضرات ہوتے ہیں، شادی تو ہو جاتی ہے، بعد میں وہ ایک دوسرے کے انٹرپشن کرتے ہیں کہ جی آپ یہ پرفارم نہیں کریں گے یا نہیں کریں گے، یا ایک مسلک دوسرے مسلک ہو کر، تو اس صورت میں بھی آپ آ سکتے ہو۔ یا پھر اس میں آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ اس کے علاوہ اور بھی ایسے گراؤنڈ، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ خلا ہے، اس کے لیے بھی آپ آ سکتے ہیں۔ تو یہ وہ چیدہ آپ کو میں نے گراؤنڈ آف ڈیزولوشن بتایا تنسیخ نکاح کے لیے، جس کے اوپر دعویٰ دائر کیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی عزیز جو اگلی میں ویڈیو کروں گا اس میں جو میں نے آپ کو بتایا کہ ان پوائنٹ کے اوپر اس کا مقدمہ کیسے ہوگا، کس کورٹ میں ہوگا، کس طریقے سے ہوگا، وہ میں تفصیل آپ کو بتاؤں گا اور مزید آپ کو اس کے اوپر رائے دوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خیر و عافیت میں رکھے، آسانی تقسیم کرنے کی، آسانیاں بانٹنے کی اور آسانیاں لوگوں کو تقسیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔